अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आज जो नावल मैं आपके लिए पढ़ने जा रही हूँ उसका नाम है शक्ल सूरत और इसकी राइटर का नाम है सबा तहरीम। चलिए शुरू करते हैं। जब मैं पैदा हुई तो रंगत देखकर सब रिश्तेदारों ने कहा, हुरा बीबी पैदा तो रहमत हुई है लेकिन ज़रा पक्के रंग की, बस अल्लाह नसीब अच्छे करे। अम्मा यह सब सुनकर सोच में पड़ गई। क्या रहमत भी पक्के या कच्चे रंग की होती है? रहमत तो बस रहमत होती है और मिलती भी नसीब वालों को है। 2 भाइयों के बाद मैं यानी फजीलत पैदा हुई थी। गहरे सांवले रंग की वजह से मुझे हमेशा तंज और तल्ख लहजों का सामना करना पड़ता था। अम्मा बताया करती थी मेरा रंग दादा अब्बा जैसा था, गहरा सांवला। जब स्कूल शुरू हुआ तो अक्सर लड़कियों मुझे कालो कालो कहकर तंग किया करती थी। लड़कियां तो लड़कियां, मेरी उस्तानी भी किसी से कम नहीं थी। सब लड़कियों के सामने काली कर डांटती, गोया मेरी शख्सियत, मेरी पहचान, मेरी गहरी सांवली रंगत बन चुकी थी। मेरा नाम अब फजीलत बीबी से बिगड़ कर काली पड़ चुका था। घर में अब सब मुझे काली कहकर ही पुकारते थे, सिवाय मेरी माँ के। बस एक वो ही थी जो मुझे मेरे नाम से पुकारा करती थी, फजीलत फ़ातिमा बीबी। जब भी अम्मा मुझे मेरे नाम से पुकारती तो मुझे कोई अनहोनी शख्सियत होने का एहसास होता था, लेकिन ये फसूं चंद लम्हों का ही होता था। जैसे ही मुझे कोई काली कहकर पुकारता था तो मैं वापस अपने हकीकी किरदार में आ जाती थी। इस हकीकत को मैं एक अरसे पहले ही कबूल कर चुकी थी, लेकिन बाज़ दफ़ा कुछ अल्फाज निश्तर की तरह सीधे दिल पर ही चुभ जाते हैं और दिल चीर देते हैं। भाई भी अक्सर कहा करते थे, पता नहीं ये काली हमारे घर क्यों पैदा हो गई, सबके रंग गोरे हैं, ये कैसे हमारे यहाँ पैदा हो गई, किसी से मांगी थी क्या ये? अम्मी, मेरे रंग का काला होना मेरे अपने इख्तियार में तो ना था। मेरा उसी घर में हुरा बीबी के यहाँ पैदा होना मेरे अपने बस में तो ना था। कोई ये क्यों नहीं समझता था? कभी कोई सहेली रंग गोरा करने का टोटका बताती तो कोई क्रीम और मैं चुप। एक मैं थी काली की काली, कभी किसी को पलटकर जवाब ना देती, चुपचाप सबके टोटके सुनती रहती थी। वक्त गुजरता गया और घर पर भाभीियों का राज हो गया। भाभीियों का सलूक मेरे साथ देखने के बाद अम्मी ने मेरी शादी जल्द से जल्द करने का फ़ैसला कर लिया, लेकिन हर बार रिश्ते वालों की तरफ से इनकार ही। वजह वही होती जो बचपन से सुनते सुनते मैं जवान हो चुकी थी। कभी कभी मैं सोचती थी, क्या इंसान की तकदीर के फ़ैसले उसकी नफ़रत की वजह से होते हैं? अगर कोई गोरा है तो उसकी तकदीर में खुशियाँ ही खुशियाँ हैं, और अगर कोई काला है तो गम ही गम। क्या रंगत और शक्ल सूरत इंसान की तकदीर पर हावी हैं तो सीरत और किरदार का क्या कमाल रहा? इसको कौन सा किसी शहजादे ने बयाने आना है, अच्छा रिश्ता है हाँ कर दे। भाभी ने जब ये जुमला कहा तब भाभी ने जुमला तब कहा जब माँ ने मेरे लिए 40 साल के शख्स के रिश्ते से इनकार कर दिया था, लेकिन माँ भी कहती थी शहज़ादा ही आएगा। वो माँ थी, अपनी औलाद का दिल रखने के लिए कुछ भी कह सकती थी, लेकिन मैं जानती थी, समझ सकती थी। अल्लाह अल्लाह करके एक रिश्ते ने मेरे लिए हाँ कर दी थी और अम्मा ने जल्द जल्द मेरी शादी कर दी थी। शक्लो सूरत का खूबरू था, अपने मोहल्ले में ही छोटी सी करियाना की दुकान चलाता था। न जाने उसे मैं कैसे पसंद आ गई थी। ससुर, सास और नंद सबका लहजा मेरे साथ अच्छा था। शायद अल्लाह ने मेरे सब्र का सिला दे दिया था। सब घर वाले मेरी ज़रूरतों का ख्याल रखते थे और जावेद ख़ास कर मेरा हमदर्द था। घर बिल्कुल सादा था, लेकिन घर वाले लोग बहुत बाज़र्फ थे। लेकिन ये आला ज़र्फ़ी चंद माह की थी और मेरी नंद ज़ैनब की शादी होने के बाद सबका मीठा लहजा और आला ज़र्फ़ी कड़वे हो चुके थे। शादी के अखराजात और लड़के वालों की डिमांड्स को पूरा करने के लिए कुछ लाख और चाहिए थे। लिहाजा जावेद ने मुझसे मोहब्बत भरे अंदाज में कहा था कि जितना भी जेवर मेरे पास है उस मुश्किल वक्त में उन्हें दे दें, ताकि लड़के वालों की सारी डिमांड्स पूरी की जाएं और ख़ानदान में हमारा भरम रह जाए। बाद में दिन रात मेहनत करके तुम्हें वो सारा जेवर बनवा कर दे दूँगा, बिल्कुल वैसा ही जैसा तुम चाहोगी। सारे जेवरात ज़ैनब की शादी के अखराजात पूरे करने के लिए बेच डाले गए, लेकिन लड़के वालों की डिमांड अभी भी पूरी करना बाकी था। इन्हें जहेज़ में नई कार चाहिए थी, लिहाजा फिर से ससुराल वालों की तरफ से मेरे लिए एक नई फरमाइश की गई। इस बार उन्होंने भाइयों से अपना हिस्सा मांगने को कहा कि घर को बेचकर अपना हिस्सा लो, ताकि हम नई गाड़ी खरीदकर ज़ैनब के जहेज़ में दे सकें। ये मेरे लिए नामुमकिन बात थी। मेरे घर मेरे अब्बा के मरहूम अब्बा की निशानी थी, और वैसे भी भाभियाँ मुझे मार डालती, लेकिन घर कभी ना भेजती। जावेद ने साफ कह दिया था,
اگر تم نے اپنا حصہ مانگا تو تمہیں ہمیشہ کے لیے اسی گھر میں بھیج دوں گا، اگر تم نے اپنا حصہ نہ مانگا تو میں تمہیں ہمیشہ کے لیے اسی گھر میں بھیج دوں گا۔ اور پھر اس نے ایسا ہی کیا۔ جاوید نے مجھے گھر سے نکالا اور میں کے چھوڑ آیا تو میں نے بھابھیوں سے اس بارے میں سرسری سی بات کی، اور اس کے بعد جو بھونچال آیا اللہ کی پناہ۔ بھابھیوں نے تو صاف کہہ دیا طلاق ہوتی ہے تو ہو جائے، لیکن ہم اپنے سر کی چھت گھر بیچنے کے لیے نہیں دیں گے، ہرگز نہیں۔ اور پھر وہی ہوا، طلاق ہو گئی۔ اماں جو پہلے ہی بوڑھی ہو چکی تھی، اس دکھ نے انہیں مزید بوڑھا کر دیا، اور میں جہاں سے گئی تھی وہیں آ گئی۔ کچھ عرصے بعد کسی جاننے والی سے معلوم ہوا کہ جاوید نے یہ سب کچھ جان بوجھ کے کیا تھا، صرف زیور اور پیسہ ہتھیانے کے لیے، ورنہ لڑکے والوں کی طرف سے کوئی ایسی شرط نہیں رکھی گئی تھی۔ وہ تو سادگی سے شادی کرنا چاہتے تھے۔ فضیلت فاطمہ بی بی جس وہم میں ابھی تک جی رہی تھی کہ اس کی قسمت کیسے اتنی اچھی ہو سکتی ہے، وہ سچ میں ایک وہم ہی نکلا۔ اب وہ حقیقی دنیا میں واپس لوٹ آئی تھی۔ پہلے اسے کالی رنگت کی وجہ سے تانے ملتے تھے، اب منحوس اور طلاق یافتہ ہونے کے تانے بھی ملنے لگے۔ بھابھیوں کو مفت میں ایک کام والی مل گئی تھی، گھر کے کام کرنے کے لیے بھی اور ان کے بچے سنبھالنے کے لیے بھی۔ ماں یہ دیکھ کر جلتی، بوڑھی جان اب بے بس تھی، لیکن ماں نے پھر سے میرا گھر بسانے کی تیاریاں شروع کر دی۔ وہ مزید مجھے اس اذیت میں نہیں دیکھ سکتی تھی، لہٰذا ایک دن پھر رشتے والیوں کو بلایا گیا۔ رشتے والی نے پہلے سے ہی بار ایک رشتہ بتایا اور ماں اس لڑکے کے گھر بار دیکھ کر میری بات بھی پکی کرائیں۔ اس جمعہ تمہارا نکاح رکھ دیا ہے اور نکاح کے ساتھ ہی رخصتی۔ ماں نے اچانک یہ خبر مجھے سنائی تو پھر سے میرے دل نے وہم پالنے شروع کر دیے۔ نہ جانے اس بار کس شے کی قربانی دینے لگی ہوں میں۔ کیا یہ لوگ بھی جاوید اور اس کے گھر والوں کی طرح ہوں گے؟ وہم اور برے خیالات پھر سے دل کا گھیراؤ کرنے لگے تھے۔ دلہن کا کمرہ بہت خوبصورتی سے سجایا گیا تھا، ہر طرف تازہ گلابوں کی مہک آ رہی تھی۔ ہلکے گلابی رنگ کے جوڑے میں فضیلت فاطمہ گونگے بہرے انسان کی طرح پتھر کا بت بنی بیڈ کے بیچ بیٹھی تھی، اور بالکل سامنے اشرف اسے دیکھ کر مسکرایا، اس کے سامنے بیٹھا اور بولا، میری بیوی 1 سال پہلے ہی مجھے چھوڑ کر چلی گئی تھی اور بچی بھی میرے حوالے کر گئی تھی۔ اس وقت میری بیٹی 2 سال کی ہے اور شاید کسی اور کو پسند کرتی تھی، لہٰذا اپنی پھول جیسی بیٹی بھی چھوڑ کر چلی گئی۔ اس کے بعد میرا دل اور اعتبار بری طرح ٹوٹے تھے، لیکن مجھے اپنی بیٹی کے لیے کوئی سٹینڈ تو لینا تھا، لہٰذا میں نے فیصلہ کیا کہ میں دوسری شادی کر لوں، کوئی شریف اور نیک سیرت لڑکی ہی میری بیوی بنے۔ وہ اسی طرح پتھر کا بت بنی اس کی باتیں سن رہی تھی۔ مجھے یقین ہے آپ میری عزت کی حفاظت کے ساتھ ساتھ گھر کی دیکھ بھال اور میری بیٹی کی تربیت بھی بہت اچھی کریں گے۔ میری خوش قسمتی ہے کہ مجھے آپ جیسی نیک سیرت بیوی ملی۔ فضیلت فاطمہ چند لمحوں کے لیے سانس لینا بھول چکی تھی۔ ویسے بہت نصیب قسمت والی نکلی ہے یہ کالی، پہلے دکاندار ملا اور اب طلاق یافتہ ہونے کے باوجود ورک شاپ کا مالک، اور اتنا پیارا گھر، نصیب ہوں تو ایسے۔ دونوں بھابیاں سر جوڑے ایک دوسرے سے گھسر پسر کر رہی تھیں۔ اور یہاں پہ اس ناول کا اختتام ہوتا ہے۔